اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز سامعین کرام، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، ماؤں بہنوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں آستانہ عالیہ سید منظور حسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ اور حضرت پیر سید مقبول حسین شاہ صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے آستانہ شریف کے حوالہ سے ایک مختصر واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں. امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب میدان کربلا میں تشریف لے گئے تو 72 جان نثاروں نے داد شہادت دیتے ہوئے اپنی جانیں راہ حق میں قربان کی. تو ان میں ایک نوجوان تھے جن کا نام حضرت وہب بن عبداللہ قلبی تھا. 18 سال کی عمر ہے، اٹھتی ہوئی جوانی ہے اور شادی کو ابھی صرف 17 دن ہوئے ہیں. وہاب میدان میں اپنی نئی دلہن کے سامنے اپنی ادائیں دکھائے گا. وہ میدان میں اپنی ماں کو لوریاں سنائے گا اور رقص تلوار دکھائے گا. اس کی تلوار کا رقص دیکھ کر سب کے ہوش اڑ جائیں گے. مجھے شک نہیں کہ میرا جوان بیٹا آج زمین و آسمان والوں، جن و انس و ملک سب کو مبہوت کر دے گا. زیادہ تعریف مت کرو ماں، مجھے ڈر ہے حق ادا نہ کر سکوں. تم واقعی شیر ہو میرے بیٹے، میں اپنے بچے کو جانتی ہوں. کیا تمہیں آتا ہے وہاب؟ کیا آتا ہے؟ تمہیں جنگ کرنی آتی ہے؟ اتنی اچھی نہیں جتنی ماں کو توقع ہے. تلوار اور گھوڑا ہر عرب کی آبرو ہے. میں بھی ایک عرب ہوں. کوشش کروں گا کہ عزت و آبرو کا بھرم رکھ سکوں. دشمن ہزاروں کی تعداد میں اور ہم 100 سے بھی کم ہیں. ایسے میدانوں میں تو ماہر لڑاکو بھی نابلد لگنے لگتے ہیں. اس جنگ میں صرف عشق کا سہارا ہے. اگر عشق ہو تو پھر ہاتھ اور تلوار اپنا کام بخوبی انجام دے سکتے ہیں.
माँ की जानो जिगर, देखो खुदा का शुक्र है कि उसने हमें नबी की नवासी की राह में लाकर खड़ा कर दिया। हुसैन के हाथों ने तुम्हें चुना है। तुम ज़हरा के नूरे चश्म के साथी हो। खुश नसीबी यकीनन तुम्हारे कदम चुमेगी बेटे। तुम आलम मलाकूत की महफिल में बुलाए गए हो बेटे। बचगाना फैसला करोगे तो मंजिल को ना पा सकोगे। अम्मा जान, आप तो ऐसे बात कर रही हैं कि जैसे वहाब को हम आखिरी बार देख रहे हो। वालिदा ने कहा, जाओ बेटा, शहजादा हुसैन पर कुर्बान हो जाओ। आप गौर फरमाएं, दुनिया की कोई वालिदा जिसका इकलौता बेटा हो अपने से जुदा होता देखकर कैसे बर्दाश्त कर सकती है। वालिदा ने कहा, ऐ मेरे सादतमंद बेटे, मेरी आरज़ू और मेरी तमन्नाओं की उम्मीदें तुम्ही से वाबस्ता हैं, मगर ऐ मेरे सादतमंद बेटे, ये सब उम्मीदें ज़हरा के लाल से मुक़द्दम नहीं हो सकती। जाओ और अल्लाह की राह में जामे शहादत पीकर सुरखरुई हासिल करो। सादतमंद बेटे ने अर्ज़ की, अम्मा जी, मैं एक लम्हा भर भी देर करने को तैयार नहीं हूँ, मगर मेरे साथ उम्मीदें वाबस्ता करने वाली का क्या होगा? अगर आप इजाज़त दें तो मैं जाते वक्त उसे तसल्ली देता जाऊँ। वालिदा ने कहा, बेटा, औरतें नाक़िसुल अक्ल होती हैं, कहीं इस सादत अब्दी से महरूम न रह जाना। बेटा, शहादत वो नेमत है जो किस्मत वालों को मिलती है। अच्छा, जाओ और उसे तसल्ली देकर आ जाओ, देखना जल्दी आना होगा। हजरत वहाब अपने हैमे में गए और जाकर अपनी बीवी से कहा, ऐ मेरी हमसफर, मैं मैदान जहाद में जा रहा हूँ। आज सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के नूरे नज़र अली के लाडले फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के लहते जिगर पर इम्तिहान का वक्त आ गया है। मैं तुझे तसल्ली देने के लिए आया हूँ। तुम अल्लाह ताला पर भरोसा रखना और सब्र और शुक्र के साथ वक्त गुजारना। हामिद का ये इरादा देखकर नेक दिल खातून ने कहा कि मैं तेरे मर्तबा शहादत हासिल करने में किसी किस्म की रुकावट नहीं बन सकती। मैं तुम्हें बाहुशी इजाजत देने के लिए तैयार हूं, मगर तुम्हें मेरे साथ एक वादा करना होगा कि जब तुम्हें मर्तबा शहादत हासिल हो और जन्नती हूरें तुम्हें लेने आई तो उस वक्त मेरे बगैर जन्नत में दाखिल ना होना। और मैं ये वादा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के रूबरू लेना चाहती हूँ। आज करबला में एक के पीछे एक इस्माइल खड़े हुए हैं कि ज़िबा हो सके। मेरा बेटा भी इनमें से एक है। वहां कुर्बानी के लिए जा रहा है ताकि अपने खून को हमारे हाथों की मेहंदी बना दे। तो फिर मेरा क्या होगा? मेरा तो ना बाप है, ना कोई भाई, ना कोई घर बार है। मुझे तो आपकी बहू बन के 20 दिन भी पूरे नहीं हुए। मेरी सारी उम्मीद और इश्क वहाब है। अब मैं किसके सहारे जीऊंगी? प्यारी दुल्हन, कहीं तुम्हारे आंसू शैतान का वसवसा बनकर तुम्हारे मियाँ के कदमों को ना रोक दे। तुम्हारा जैसा आशिक अपने महबूब की हमेशा रहने वाली खुशनसीबी की राह में रुकावट नहीं बनता। अम्मा जान, मैं अपनी नई दुल्हन को आपके हवाले और आपको हुसैन के खुदा के हवाले करता हूँ। वादा कीजिए आप इसके लिए वैसी ही शफीक माँ बनकर रहेंगी जैसे आप वहाब को पालती थी। बिल्कुल बेफिक्र रहो मेरे बहादुर शेर। आज के बाद ये नन्ही सी हूर मेरी दुल्हन भी है और मेरे बेटे की यादगार भी। एक शर्त पर, बस एक शर्त पे मैं राजी होंगी कि तो मैदान जाओ आप। शर्त? आज मौला हुसैन की नुसरत करना वो वाजिब काम है जो खुदा ने उम्मत के हर शख्स पर लागू किया है। खुदा के वाजिब किए हुए अहकामात पर शराइत लगाना महज नाइंसाफी है। मैंने दो टोक बात कर दी है। अगर तुमने मेरी शर्त ना मानी तो मैं मौला हुसैन और उनके खुदा की बारगाह में शिकायत करूंगी। क्या शर्त है तुम्हारी?
قبول کرو گے شرط کو تو بتاؤں گی۔ कैसे वादा कर लूं जबकि तुम्हारी शर्त नहीं जानता? मत घबराओ वहाब। मुझ जैसी एक नई दुल्हन जो अपनी आंखों के सामने अपने तमाम असासे और अरमानों के ख़त्म होने पर राज़ी है, उसकी शर्त भी यकीनन मुनसिफाना होगी। बहुत खूब। ओ बेटा, अगर इसकी शर्त तुम्हारे इरादे को निशाना बना दे तो फिर भी मान जाओगे? अम्मा जान, अगर मैं अपने महबूब के इरादों में रुकावट बनी तो मुझसे बुरी कोई ना होगी। क्या मुझे इस कठिन वक्त में भी अपनी किस्मत को बचाने और संवारने का हक नहीं है? ये कैसे हो सकता है कि आप चाहें और मैं ना चाहूँ? आपको घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। मेरी शर्त कोई ऐसी नहीं कि जो हमारे वाहब को मलकूती मेहमान बनने से रोक दे। बहुत खूब, बहुत खूब, मुझे मंजूर है। तो फिर वादा करो कि तुमने दुनिया में जो मुझे नहीं दिया वो आखिरत में दोगे। तुम्हें वादा करना होगा कि बरूज़ क़यामत मैं तुम्हारी बीवी होंगी और तुम मेरे शौहर। सुभान अल्लाह, तुम किस आलम की सैर कर रही हो? उसी जगह जिसको पाने के शौक में तुम बेचैन हो रहे हो। अगर मैं दोज़खी हुआ तो फिर भी मेरी शरीक होना चाहोगी? दोज़ख के दरवाजे फिदायान हुसैन पर बंद हैं। अजीब शर्त लगाई है तुमने मेरी जान। खूब वहाब, तो फिर मेरी दुल्हन की शर्त कबूल है? मानने के अलावा और कोई रास्ता नहीं, मान ली। तुम्हें किसी की जमानत देनी होगी ताकि मुझे तसल्ली हो जाए। शराफत से बेहतर कौन सा जामिन हो सकता है? वो तो ठीक है, मगर मैं चाहती हूँ कि मेरे मौला हुसैन इस बात के जामिन बने। वहाब ने कहा, मुझे ये शर्त मंजूर है। वहाब अपनी वालिदा को और अपनी बीवी को साथ लिए इमाम अली मुकाम इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में हाजिर होता है। वहाब की वालिदा इमाम अली मुकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में अर्ज करती हैं, ए इमामुल मुस्लिमीन, मेरा एक यही बेटा है जिसे मैंने बड़ी मेहनतों और मुशक्क़तों से पाल कर जवान किया है। मुद्दतों हुई इसका बाप इस दारे फानी से कूच कर गया है और इसकी शादी को अभी सिर्फ 17 दिन हुए हैं। हजूर इजाजत फरमाएं कि ये अपनी अजीज तरीन जान आपके कदमों पर कुर्बान कर सके। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने बाहुशी कबूल फरमाते हुए वहाब की बीवी के सर पर हाथ फेरते हुए फरमाया, बेटी, आज तेरा शोहर अभी अभी दीदारे इलाही से मुशर्रफ होने वाला है। जन्नती होरें हौज़े कौसर के जाम लिए खड़ी हैं और इसकी मुंतज़िर हैं। बेटी, आज तेरी किस्मत पर जन्नत की हूरें रक्श कर रही हैं कि तुम एक मुजाहिद और गाजी की बीवी हो। इमाम अली मुकाम रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ये अल्फाज सुनकर नेक दिल खातून की आंखों में आंसू आ गए और उसने भराई हुई आवाज में अर्ज की, हजूर, मुझे इन सब बातों पर नाज है, मगर मैं इसे एक शर्त पर मैदान जहाद में जाने की इजाजत दे सकती हूँ कि जब इसे मर्तबा शहादत हासिल हो और जन्नती होरें इसे लेने आए तो ये मेरे बगैर जन्नत में दाखिल ना हो, और हजूर इसके बाद मुझे मौका दें कि मैं अपनी सारी जिंदगी आपकी खादमाओं में सर्फ कर दूं। वहाब ने अर्ज की इमाम अली मुकाम की खिदमत में, ए इब्ने रसूल, मुझे अपनी बीवी की ये शर्त मंजूर है और हजूर इससे मेरे बाद आप मौका दें कि ये अपनी सारी ज़िंदगी आपकी खादमाओं में गुजार दे। हजूर इसे अपनी खादमाओं में कबूल फरमा लेना। सरकार ने इन दोनों को तसल्ली दी। फिर वहाब ने अपने जिस्म पर ज़र्रा पहनी, सर पर खूद पहना और एक हाथ में तलवार ली और एक में नेज़ा पकड़ा और मैदान जंग में जब निकले, सख्त
لہجے میں کہا حل من مبارزن، ہے کوئی مقابلہ کرنے والا تو میرے مقابلے میں آئے۔ جب حل من مبارزن، ہے کوئی مقابلہ کرنے والا، تو کوفی لشکر اس نوجوان کی ہیبت کو دیکھ کر گھبرا گیا، ان کے دل ہل گئے۔ ابن سعد نے کہا کیا اس چھوٹے سے بچے کا مقابلہ کرنے کے لیے میری فوج میں کوئی نہیں رہا؟ کیا سب بزدل ہو گئے ہو؟ اس کا یہ طعنہ سن کر محکوم بن طفیل برداشت نہ کر سکا اور مقابلہ کے لیے آیا، اور آتے ہی حضرت وہب پر نیزے کا وار کیا۔ حضرت وہب نے اس کا نیزہ پکڑ کر اس زور سے کھینچا کہ وہ زمین پر گر گیا، اور آپ نے اپنی تلوار سے اسے واصل جہنم کر دیا۔ سیاہ دل اور سیاہ چہرے والے لوگوں، تم لوگ قوم بنی اسرائیل سے بھی بدتر ہو۔ جانتے ہو کہ کیا کر رہے ہو؟ تم لوگوں نے اپنے نبی کے فرزند کا راستہ روکا ہے۔ کیا حسین نے تم لوگوں پر کوئی ظلم کیا ہے، یا تم میں سے کسی کا حق چھینا ہے؟ تم میں سے کسی کا خون ان کے سر پر ہے جو ان کی جان کے پیچھے پڑ گئے ہو؟ خدا کی قسم، اگر اس دشمنی سے دستبردار نہ ہوئے تو قیامت تک تم لوگوں سے صلح نہ ہو سکے گی۔ صرف خفت اور خواری تمہارے حق پہ رہ جائے گی، اور خدا کی برکتیں اور نعمتیں ہرگز تمہیں نصیب نہ ہوں گی۔ او کم سن بچے، بند کرو یہ واضح نصیحت، تھک گئے ہم۔ کون ہو تم؟ میں وہاب ابن عبداللہ ابن حباب طلبی ہوں۔ اپنے آقا و مولا حسین کے دیدار سے قبل نصرانی مذہب سے تعلق رکھتا تھا، مگر حسین کے عمل کو دیکھ کر ان کا شدائی ہو گیا، فدائی بن گیا۔ خدا کی قسم، عیسیٰ مسیح عالم ملکوت میں حسین کے دیدار کے مشتاق ہیں۔ قسم ہے چاند سورج اور ستاروں کے خالق کی، قسم ہے زمین اور موج زن دریاؤں کی، قسم ہے بارش کو نازل کرنے والے کی کہ میں رسول خاتم کے نواسے کی راہ پہ اپنی جان عزیز کا سودا کرنے آیا ہوں۔ جب مسلمانوں نے حسین کی مدد نہیں کی تو نصرانیوں سے مدد مانگ رہا ہے؟ جا بچے، ہم اہل کتاب سے نہیں لڑتے۔ خدا تیرا منہ توڑے ملعون، تو نے اپنی آسمانی کتاب پر تلوار اٹھائی ہے۔ حسین کے باطل پر ہونے کا ثبوت یہی ہے کہ اس نے تجھ جیسا نصرانی بچہ میدان میں بھیجا ہے۔ تمہارے پاس جو اوزار ہیں ان کے نام کیا ہیں بچے؟
بچے، اس جیسے لادین بندے کی وعدہ خلافی تعجب خیز نہیں ہے؟ کیا یہ نہیں طے پایا تھا کہ ایک پر ایک کی جنگ ہوگی؟ اگر برت ہے تو خود میدان میں آ۔ جو بھی سانپ کے بچے کا ڈنگ سہے گا وہ میرے نزدیک ایک بڑا انعام رکھتا ہے۔ ابن سعد نے کہا اگر یہی حال رہا تو یہ ایک ہی نوجوان میری فوج، ساری فوج کو ختم کر ڈالے گا۔ اس نوجوان پر یکے بارگی حملہ کر دو۔ جب اس کا حکم ملا تو ساری فوج نے آپ پر یکے بارگی حملہ کر دیا۔ ہر طرف سے تیر چلنے لگے اور حضرت وہب بن عبداللہ قلبی زخموں سے چور و چور ہو گئے۔ تقریباً 1500 تیر آپ کے جسم پر لگے اور حضرت وہب گھوڑے سے گر گئے۔ دشمنوں نے سر کاٹ کر خیمے میں پھینک دیا۔ والدہ نے خون آلودہ سر کو اٹھا کر چوم لیا اور پڑھا انا للہ و انا الیہ راجعون۔ پھر آپ کی بیوی نے خون آلودہ سر کو اٹھایا اور اپنی گود میں رکھا۔ جب گود میں رکھ کر آپ کے سر سے خون کو صاف کر رہی تھی، ابھی تھوڑی ہی دیر ہوئی تو اس نیک دل خاتون کا سر بھی اپنے خاوند کے سر کی پیشانی پر جھک گیا تو دیکھا کہ اس کی روح بھی قفس انصری سے پرواز کر چکی ہے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ معزز سامعین، میرے بھائیوں، میرے بزرگوں، آج کا یہ واقعہ ایک بڑے ہی پیارے نوجوان جو سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے پیارے غلام تھے اور آپ پر اپنی جان قربان کر دی، انہوں نے آج کا یہ واقعہ آپ کی خدمت میں عرض کیا ہے۔ یار صحبت زندہ باقی، زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی۔ ہر نیکسٹ ویڈیو کو دیکھنے کے لیے اس چینل کو لائک بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا، تاکہ آستانہ عالیہ کے حوالہ سے آپ کو ہر نئی ویڈیو، ہر نیا پیغام مل سکے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ